अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है मोहब्बत दिल पे दस्तक आजकल मुफत सहता है एपिसोड 26। वाकई मैं शोपीस ही तो समझी जा रही हूँ, सिर्फ एक मजबूरी जिसे ना चाहते हुए भी निभाना पड़ रहा है। परफ्यूम स्प्रे करते हुए उसने अपने जगमगाते रूप को बदली से देखा था। हल्के से मेकअप ने भी उसकी दिलकशी में चार चांद लगा दिए थे। क्या फ़ायदा इस हुस्न खूबसूरती का जब शौहर ही आपका ना हो। ये दिलकशी बेकार जाए, बकवास। सोचो कि लौ में सुलगते हुए उसका जी कई बार चाहा कि वो फिर से वही कपड़े पहन ले। आज ले जाए ज़रा अपनी साले आफरीदी को ही साथ। वो चीज़ें समेट रही थी जब नौफल आया। उसे देखकर पहले तो बेख्तियार ठिठक गया, फिर नागवारी से बोला, ये क्या फिजूल लिबास पहन रखा है आपने। उसका जुमला बहुत अचानक था। अब बेशक उसकी तरफ से कोई सताइशी नज़रिया तौसीफ़ी जुमला आने की तवक्को नहीं थी, मगर वो इस अंदाज के लिए भी तैयार नहीं थी। अपना सुलगना छिपाकर बहुत इत्मीनान से बोली, मेरे ख्याल में तो इस लिबास में कोई भी फिजूल बात नहीं, सबसे ज़्यादा ढका छिपा यही है, और मेरे ख्याल में ये लिबास सबसे ज़्यादा सरापे को नुमाया करता है। वटन अंदाज में बोला, जैसे अब चाह रहा हो कि वो लिबास तब्दील कर ले। और वाकई उसने साड़ी में सरापे के नुमाया होने वाली बात बिल्कुल दुरुस्त थी। सबा की खूबसूरत हाइट, मुनासिब सरापा और कमर पर झूलती लंबी चोटी, हर शय की खूबसूरती दिखाई दे रही थी, जैसे ये लिबास बना ही उसके लिए हो। हालांकि उसे खुद भी यूँ नुमाया करने वाले लिबास पसंद नहीं आया था, मगर नौफल की नापसंदीदगी ने जैसे एक जिद सी बेदार कर डाली थी। एक दुनिया पहनती है ये लिबास, मुझे तो बहुत पसंद है। सबा ने लापरवाही से यूँ कहा कि लिबास पहनने के खातिर शादी की हो। नौफल ने एक तेज़ सी नज़र उस पर डाली थी, मगर मुझे पसंद नहीं है। तो क्या हुआ, इससे पहले भी तो बहुत नापसंदीदा काम मजबूरन कर रहे हैं, इसे भी बर्दाश्त कर लें। वो बहुत पुरसकून मगर सुलगाने वाले अंदाज में कहती कमरे से निकल गई तो वो लब भीज कर रह गया। ग्रे कलर के डिनर सूट में मलबूस वो खुशबू में बसा बाहर आया तो वो लॉन में सौलेहा बेगम के साथ महू गुफ्तगू थी। उसकी तरफ मुतवज्जो तक नहीं हुई। उसकी खुदसरी नौफल को पहली बार महसूस हो रही थी। माशाअल्लाह, आज तो तुम दोनों की नज़र उतारनी चाहिए, सौलेहा बेगम ने बेख्तियार कहा था। इतने अच्छे लग रहे थे कि उन्हें अपनी ही नज़र लग जाने का एहतमाल होने लगा था। अदीना ने नौफल की संजीदगी और सबा की खामोशी को बहुत लुत्फ़अंदोज़ होकर देखा था। उनके तासुरात से लग रहा था या तो उन दोनों की झड़प हो चुकी थी या फिर होने वाली थी। उस लिबास के मुतालिक नौफल की नापसंदीदगी से वो बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ थी, और अगर उसके बाद भी सबा ने ये लिबास तब्दील नहीं किया तो इसका मतलब यही था कि अना और ज़िद का खेल शुरू हो चुका था। आइंदा ये बेकार और बेहुदा लिबास मत पहनिएगा, आई डोंट लाइक दिस। घर से गाड़ी निकालते ही वो बहुत सर्दमोहरी से गोया हुआ था। सबा का जहन झुंझुना उठा तो गोया वो अभी तक वहीं अटका हुआ था। अगर आप मुझे साथ नहीं ले जाना चाहते तो साफ कह दें, मगर आपको मेरी इंसल्ट करने का कोई हक हासिल नहीं है, उसने मजबूत लहजे में कहा। तो वो तल्खी से बोला, ये तो बहुत क्लियर बात है, मुझे सिर्फ मामा की खुशी का ख्याल है, और उनका ध्यान सिंगापुर के ट्रिप से हटाने के लिए इन पार्टीज़ में मसरूफियत ज़रूरी है। सबा का दिल जल कर खाक हो गया। कैसे लम्हों में मिट्टी कर देता था ये शख्स। मुझे भी सिर्फ उन्हीं का ख्याल है, वरना अपनी इज़्ज़त नफ्स से बढ़कर मुझे कुछ अजीज़ नहीं। उसने अपने लहजे में लर्जिश नहीं आने दी थी। हालात चाहे कैसे ही हों, अब आप मेरी वाइफ हैं, इसलिए आपको मेरी पसंद के मुताबिक ही ज़िंदगी गुजारनी है। वो उसी सर्द अंदाज में बोला तो उसकी अना अंगड़ाई लेकर बेदार होने लगी। जहाँ रिश्ते सौदे के अंदाज में तय हुए हों वहाँ पसंद नापसंद नहीं देखी जाती। उसने भी अपने लहजे की तल्खी को नहीं छिपाया था। नौफल को उसके लबो लहजे पर खफीफ से झटका लगा था। कसूरवार होते हुए भी वो सब अच्छा की मुतमनी थी। मुझे शौहर के साथ खामखा बहस करने वाली औरतें बिल्कुल पसंद नहीं, वो सर्दमोहरी से बोला था। आपको तो मैं ही पसंद नहीं, वो बेख्तियार कहते हुए जुमला अधूरा छोड़कर तवक्कुफ़ के बाद बोली, मुझसे बात करते हुए आप ध्यान में रखा करें कि हमारी लव मैरिज नहीं है और आपने एक अजीम मकसद के खातिर मुझसे शादी की है। पता नहीं क्या हुआ था, वो एक लफ्ज़ उसकी बात के जवाब में हंस दिया, जैसे उसकी बात ने बहुत लुत्फ़ दिया हो। फिर जताने वाले अंदाज में बोला, ये तो मैं किसी भी वक्त नहीं भूलता, आप बेफिक्र रहें। अगर आपको टोकता हूँ तो सिर्फ इसलिए कि अब मेरा नाम आपके नाम के साथ मुंसलिक हो चुका है। आपकी हर कमी बेशी मेरे ही नाम से याद की जाएगी। इसमें भी अगर मेरा कसूर है तो बता दें,
میں نے تو آپ کے لیے پرپوزل نہیں بھیجا تھا۔ صبا کو رونا آنے لگا۔ بہت کنٹرول کرتے ہوئے بھی آواز بھرا گئی۔ نوفل کی رگوں میں تمانیاں توڑنے لگی۔ کوئی ساتھ چل رہا ہو، سلگ رہا ہو تو دوسرا ہٹ کا احساس بہت تقویت دیتا ہے۔ وہ بھی اسی اطمینان کے حصار میں تھا۔ روشنیوں سے جگمگاتے اور رنگ و بو سے مہکتے لان میں داخل ہوتے وقت وہ نروس سی ہونے لگی۔ زندگی میں پہلی بار کسی مرد کے ساتھ پارٹی اٹینڈ کر رہی تھی۔ اس کا ٹھٹکنا اور اٹک کر چلنا نوفل نے بھی محسوس کر لیا تھا۔ بی کانفیڈنٹ، میرے فرینڈز اور سرکل کے لوگوں کی پارٹی ہے یہ۔ سب کی نظریں اب ان پر تھیں، شاید اس لیے وہ مسکرا کر اسے حوصلہ دے رہا تھا۔ ہیلو گڈ بوائے۔ 50-55 برس کا سوبر سا شخص نوفل سے بہت پرجوش انداز میں مل رہا تھا۔ دونوں کے مابین رسمی کلامات کا تبادلہ ہوا۔ اس کے بعد صبا کے تعارف کی باری آئی تھی۔ یہ زالے کے ڈیڈی ہیں، وہ خوش اخلاقی سے کہہ رہا تھا۔ انہوں نے توصیفی انداز میں اسے دیکھتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تھا۔ یو آر ویری لکی گڈ بوائے۔ ابھی تک یہ طے نہیں ہو پایا کہ ہم دونوں میں سے کون لکی انکل، وہ کہہ رہا تھا۔ اسے دیکھتے ہوئے زالے دور ہی سے شور مچاتی ان کے ناموں کے نعرے لگاتی چلی آئی۔ سچ مچ تم وی آئی پی ہو نوفل احمد، کب سے ہم لوگ تمہارا انتظار کر رہے تھے۔ اس نے ان سے شکوہ سمویا تھا، پھر صبا کو گلے لگا کر پیار سے بھیجتے ہوئے بہت شرارت سے بولی تھی، مگر صبا کو دیکھ کر اندازہ ہو رہا ہے کہ تمہیں دیر کیوں ہو گئی۔ اس کے اس قدر کھلے انداز پر صبا کو اپنی پیشانی تپتی محسوس ہوئی تھی۔ اوپر سے نوفل کا کہا اس کے کانوں کے لو تک سرخ کر گیا تھا۔ تو ان میں ایسی باتیں بھی ہوتی ہیں، اس نے سوچا۔ سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ جن کے آنر میں پارٹی دی گئی ہے وہی موجود نہیں ہے، باقی تو کب کے آ چکے۔ وہ صبا کا ہاتھ تھامے آگے بڑھنے لگی۔ ان کا ذرا دھیان رکھنا، نہ صرف اس طرح کی پارٹی اٹینڈ کرنے کا بلکہ ساڑی پہننے کا بھی پہلا تجربہ ہے ان کا۔ نوفل کی تنبیہ میں صبا کو سراسر اپنی تضحیق کا پہلو نظر آیا تھا، جبکہ زالے نے اپنے مخصوص بشاشت بھرے انداز میں ہنسی کا پیالہ چھلکایا تھا۔ ہاؤ سویٹ۔ زالے اسے ساتھ لیے سب سے متعارف کراتی پھر رہی تھی۔ صبا کو اندازہ ہوا تھا کہ ان سب میں نوفل کی شخصیت بہت پسندیدہ تھی۔ اپنی گھبراہٹ اور جھجک کو خاموشی اور ہلکی سی مسکراہٹ کے پیچھے چھپائے وہ بہت پراعتماد دکھائی دینے کی کوشش کر رہی تھی۔ اتنے ڈھیر سارے مردوں کو پارٹی میں شریک دیکھ کر اسے اپنی ساڑی پہننے کے فیصلے پر شدید ندامت ہو رہی تھی۔ حالانکہ وہاں کئی اور خواتین بھی اسی لباس میں ملبوس تھیں، مگر ان کے بلاؤز چوڑائی، گلے کی گہرائی اور آستینیں ندارت دیکھ کر اندازہ ہوتا تھا کہ ان کا اس ندامت اور جھجک سے دور کا بھی واسطہ نہیں ہے جو صبا کو گھیرے ہوئے تھی۔ زالے سے معذرت کرتی وہ ایک سائڈ پر آ بیٹھی تھی۔ ویٹر اس کے سامنے مشروب کا گلاس رکھ گیا تھا۔ وہ خاموشی سے رنگ و نور کے سیلاب کو دیکھ رہی تھی۔ بے فکر مرد، ہنسی کے جام چھلکاتی لڑکیاں، بے باک کہہ کہے اسے اکلقت عجیب سا لگنے لگا۔ احساس تنہائی شدت سے اپنی لپیٹ میں لینے لگا۔ قسمت اسے جانے کس موڑ پر لے آئی تھی۔ اس نے دیکھا کچھ لوگ ٹیبل سنبھالے بیٹھے تھے، جبکہ کچھ گروپس کی شکل میں کھڑے باتوں اور ہنسی مذاق میں مصروف تھے۔ اس کی نگاہ بھٹکتی ہوئی زالے پر جا ٹھہری۔ نوفل کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامے وہ سامنے کھڑے ایک لڑکے کو جانے کیا بتا رہی تھی، اور اس لڑکے کے ساتھ ساتھ خود نوفل بھی ہنس رہا تھا۔ کتنا اچھا لگ رہا تھا وہ یوں ہنستا ہوا، جیسے سردی کی دھوپ گرماہٹ اور نرماہٹ کا احساس لیے صبا کے دل میں شدید تکلیف کا احساس جاگ سے ہونے لگا۔ کس قدر استحقاق سے زالے نے اس کا ہاتھ تھام رکھا تھا، اور واقعی اس کے ساتھ کھڑے کس قدر مکمل لگتے نوفل احمد۔ اس کا دل بھر آیا تھا۔ اگر محفل کا خیال نہ ہوتا تو وہ یقیناً خوب رو کر دل کا بوجھ ہلکا کر لیتی۔ مشروب کا گلاس ہاتھ میں تھامے وہ الٹی سیدھی سوچوں کے حصار میں تھی۔ اسے پتہ بھی نہیں چلا کب نوفل اس کے پاس چلا آیا۔ خیریت؟ اس کے پوچھنے پر وہ چونک کر دیکھنے لگی۔ یہ پارٹی ہمارے آنر میں دی گئی ہے اور آپ تمام ایٹیکیٹس بھلائی یہاں بیٹھی ہیں۔ وہ اس کو لا تعلق رویے کا احساس دلانے کے لیے فہمائشی انداز میں کہہ رہا تھا، اور وہ تو یوں بھی بھری بیٹھی تھی، اندر کا لاوا پھوٹ پڑنے کو بے چین تھا۔ نوفل کا کہنا سونے پر سہاگا ہو گیا۔ اتنی ماڈرن تو میں کبھی بھی نہیں ہو سکی، آپ کا ہاتھ ہاتھوں میں لیے سب کے درمیان گھومتی پھروں۔ خود پر ضبط کرتے ہوئے بھی اندر کے کھولن تلخ جملے کی صورت ہونٹوں سے پھسل گئی تھی۔ واٹ؟ وہ تحیر سے اسے دیکھنے لگا۔ بچے نہیں ہیں آپ کہ میں آپ کو ڈکٹیشن دیتی پھروں؟ اچھی لگ رہی ہے زالے آفریدی آپ کے ساتھ، مجھے آپ یہیں بیٹھا رہنے دیں۔ اب کی بار اس نے سیدھے صبح اٹیک کیا تھا۔ مائی گاڈ،
नौफल बेख्तियार कुर्सी पर बैठ गया था। जो कुछ वो कहना चाह रही थी वो अच्छी तरह समझ में आ गया था। उसने कदरे ध्यान से सबा के तासुरात से छलकती नागवारी को चाचा तो तमानियत आमीज़ लुत्फ़ गालिब आने लगा। यकलक थी उसका मूड बदल गया। चाहने को तो दिल बहुत कुछ चाहता है, मगर मजबूरी ये है कि अपना इमेज भी बरकरार रखना है। उफ, इस कदर खुद पसंदी। सबा दुख के हिसार में घिरी उसे देखने लगी तो नमसी झीलों को सहर आँखों का तलस्सुम जकड़े लगा। वो बेबसी सी पलकें झुकाकर रह गई थी। चले आए मेरे साथ, अगर मैं रस्म दुनिया निभा सकता हूँ तो आप भी, तहमकाना अंदाज में कह रहा था। सबा के कानों में शायशाई की आवाज़ आने लगी। एक जुमले ही में वो अपने उसके दरमियान मौजूद रिश्ते की वजाहत कर गया था। बाकी तमाम वक्त वो होठों पर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट लिए मशीनी अंदाज में उसके साथ साथ इधर उधर घूमती फिरती सबसे मिलती रही थी। मगर अंदर बहुत कुछ टूट गया था, बहुत सी उम्मीदें, ख्वाब और शायद दिल भी। मैडम, अगर मेरे हल्के अहबाब में इतना मुकम्मल कपल होता और मैं किसी एडवर्टाइजिंग कंपनी का मेंबर होता तो पहली फुर्सत में इस कपल को अपने ऐड में बुक कर लेता। ये बोल्ड सा कमेंट असदराना का था। जालिया आफरीदी की एजेंसी से मुंसलिक वो बहुत काबिल फोटोग्राफर था, नौजवान और पुरजोश। तुम्हारा क्या ख्याल है, मैं इतनी बदशौक हूँ? मैं तो नौफल की मिन्नतें करके थक गई हूँ, मगर उसे अपनी पर्सनैलिटी का ज़्यादा ही एहसास है। जाले ने अपनी मखसूस मुस्कुराहट के साथ राज खोला तो वो सब इस वक्त डिनर से फरागत के बाद मेहमानों से रुखसत पाकर जालिया आफरीदी के खूबसूरत ड्राइंग रूम में दोस्ताना महफिल जमाए बैठे थे। हालांकि वो सब जाले के हल्का अहबाब में शामिल थे, मगर नौफल के साथ उनकी बेतकल्लुफ़ाना गुफ्तगू से सबा को अंदाज़ा हो रहा था कि नौफल के जालिया आफरीदी के साथ काफ़ी गहरे ताल्लुक़ थे। नहीं भाई, अब इनकार तो नहीं करूँगा, बल्कि मैं तो तुम्हारी तरफ से किसी बहुत अच्छी ऑफ़र की इंतज़ार में हूँ। नौफल का मुस्कुराता हुआ जवाब इस कदर गैर मुतवक्को था कि जाले खुशी आमिज़ तहय्युर का शिकार होने लगी। आर यू जोकिंग नौफल? नॉट एट ऑल। सोच रहा हूँ जहाँ इतने सारे तजुर्बात कर लिए वहाँ एक ये भी सही। अभी वो पुरसकून था, जबकि उसके साथ बैठी सबा के पहलू में तलातम समझ गया था। तो अब गुर्बत के नए बहाने तलाशे जाएंगे। नहीं भाई, ये तजुर्बा अब इतनी आसानी से नहीं तराशे होगा। आफ्टर ऑल अब तुम एक हस्बैंड बन चुके हो, जाले ने शरारत से कहा था। आप जो भी कहें मैडम, मैं तो पूरे कपल को अगले ऐड की ऑफ़र दूंगा, असदराना ने अपने मखसूस लाउबाली अंदाज में कहा। तो जाले ने मुस्कुराते हुए सबा से पूछा, क्या ख्याल है फिर सबा, क्या तुम इस ऑफ़र में इंटरेस्टेड हो? वो जब इन नौफल ही के जवाब से संभली नहीं थी, अब की बार वाज़ेह तौर पर गड़बड़ा गई। कम ऑन साले, शी इज़ नॉट। नौफल ने बहुत एतमाद के साथ उसकी तरफ से जवाब दिया था। पता है मुझे, ये अपनी वाइफ के लिए बहुत पॉसेसिव है। साले ने उन सब के इल्म में इजाफा किया था और वो अपनी बीवी के लिए जितना पॉसेसिव था, ये सबा को वापसी पर अंदाज़ा हो गया था। औरत का काम घरदारी करना होता है, ना कि एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेना। पता नहीं वो अपना नज़र बयान कर रहा था, ये सबा को कुछ समझा रहा था, मगर वो अच्छी खासी तब उठी थी। बज़ाहिर बहुत आसान से पूछा, तो फिर आप जालिया आफरीदी को किस कैटेगरी में शामिल करते हैं? ओह, शी इज़ अ परफेक्ट लेडी। उसके लहजे की शगुफ्तगी और सताइशी सबा ने अच्छी तरह महसूस की थी। वो बहुत ठंडी तबीयत की मालिक थी, उसमें जलन का मादा नहीं था, मगर साथ वाली सीट पर बैठा ये शानदार सा शख्स अपने रवैयों से उसे जला भी रहा था और सुलगा भी रहा था। ये शख्स जिसके साथ इतना अटूट रिश्ता होने के बावजूद कोई रिश्ता नहीं था। थककर सीट से पुश टिकाते हुए वो खिड़की से बाहर भागते दौड़ते मनाजिर देखने लगी। थोड़ी दिक्कत ही सही, मगर अदीना ने उस रेस्टोरेंट का पता चला लिया था जहाँ इमाद रोज़ाना लंच करता था। सामने ही की टेबल पर तो वो बैठी थी। इमाद को क्यों दिखाई न देती? वह हैरान सा उसकी तरफ आया, जो उसकी आमद से अनजान बनने की एक्टिंग में मसरूफ़ थी। तुम यहाँ कैसे? हेलो हाय के बाद वह हैरत से पूछ रही थी। इमाद बेतकल्लुफ़ कुर्सी घसीटता उसके मुकाबिल बैठ गया। यही बात तो मैं तुमसे पूछने लगा हूँ कि तुम यहाँ कैसे और साथ कौन है? मुस्कुराते हुए उसने पूछा था। मेरे साथ कौन होगा? कोई भी तो नहीं है। वो उदासी हो गई तो इमाद भी संजीदा हो गया। क्या बात है अदीना, आर यू ओके? ठीक हूँ मैं। वो मुबहम से मुस्कुराई, मगर उसके तासरात उस मुस्कुराहट का साथ नहीं दे रहे थे। इतनी उदास क्यों हो रही हो? बहुत बुझी बुझी सी लग रही हो। गुज़रे दिनों में उनकी बेतकल्लुफ़ी काफ़ी बढ़ गई थी, सो इमाद का अंदाज़ भी दोस्ताना ही था।
اچھا، اتنا جان گئے مجھے؟ وہ ہنستی تھی۔ اتنا تو جان ہی گیا ہوں کہ تمہاری خوشی اور غم کا اندازہ کر سکوں، وہ شرارت سے کہہ رہا تھا۔ دعوے سے کہہ رہے ہو یا یوں ہی خوش فہمی پال رکھی ہے؟ ادینہ نے لطیف سا طنز کیا تو وہ ہلکا سا کہا لگا بیٹھا۔ اب یہ بتاؤ کہ تم اس وقت یہاں کس حسینہ سے ملنے آئے ہو؟ ادینہ نے اس سے پوچھا تھا۔ خدا کو مانو یار، یہ میرا لنچ آور ہے اور میں ہمیشہ اسی ریسٹورنٹ میں لنچ کرتا ہوں، وہ دفاع پیش کرنے والے انداز میں بولا تو وہ ہنس دی۔ اب تم بتاؤ، تم اکیلی یہاں کیسے؟ وہ متجسسانہ انداز میں پوچھ رہا تھا۔ وہ سنجیدہ سی ہو گئی۔ میں یہاں کسی کی بے وفائی بھگت رہی ہوں۔ کیا مطلب؟ وہ چونکا تھا۔ مطلب یہ کہ کوئی وعدہ کر کے آیا ہی نہیں ہے، وہ قدرے رنجیدگی سے کہہ رہی تھی۔ کس کی بات کر رہی ہو تم؟ اوہ، تم پتہ نہیں کیا سمجھ رہے ہو، وہ بھی کسی انداز میں ہنستی تھی۔ میں اپنی ایک دوست کی بات کر رہی ہوں۔ آج میرا برتھ ڈے ہے جو مجھے اس کے ساتھ سیلیبریٹ کرنا تھا۔ اس کا فون آیا کہ وہ آ نہیں سکتی، سو اب میں بھی واپس جا رہی ہوں۔ اوہ، عماد کو تعصب ہوا تھا۔ کافی بے وفا دوست رکھے ہوئے ہیں تم نے۔ مینی ہیپی ریٹرنس آف دا ڈے۔ تھینکس۔ وہ ڈھنگ سے مسکرا بھی نہیں پائی تھی۔ کم آن ادینہ، ناؤ چیئر اپ، میں بھی تو تمہارا دوست ہوں، کیا مجھے تمہارا برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے کا حق نہیں ہے؟ وہ بہت خوش دلی سے کہہ رہا تھا۔ لیکن او کم آن، ڈونٹ بی سو فارمل، وہ بے پرواہی سے کہتا ویٹر کو بلانے لگا۔ اسے کیک کا آرڈر دیا اور اپنی اور ادینہ کی پسند کی چند دوسری کھانے کی اشیاء نوٹ کرائی۔ ویٹر کے جاتے ہی ادینہ اس پر خفا ہونے لگی۔ عماد پلیز، میں کوئی بچی نہیں ہوں، اس سارے کی بھلا کیا ضرورت ہے؟ تمہیں صرف اس سیلیبریشن پر اعتراض ہے یا میرے ساتھ سیلیبریشن پر؟ وہ بہت سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ ادینہ کے اندر بڑھتا اطمینان ہلکی سی مسکراہٹ کی صورت میں اس کے لبوں پر بکھر گیا۔ کسی پر بھی نہیں، یہ ہوئی نہ بات؟ وہ شگفتگی سے ہنس دیا تھا۔ ایک بات پوچھو عماد، اگر تم مائنڈ نہیں کرو تو؟ اس نے جیسے بہت جھجک کر پوچھا تھا۔ جواباً وہ سکون سے بولا، کیا مجھے پھر سے یاد دلانا پڑے گا کہ ہم بہت اچھے دوست ہیں؟ ایکچولی سچ بات تو یہ ہے کہ اب میرا محبتوں پر سے یقین ہی اٹھ گیا ہے۔ محبت کی آڑ میں چھپے اس قدر کریا جذبے کا سامنا کر چکی ہوں کہ اب یہ سب کہیں تم مجھ پر ترس کھا کر یا ہمدردی کی وجہ سے تو؟ اس کی اداکارانہ صلاحیت عروج پر تھی۔ اگر عماد کو اس کے خیالات کی بھنک بھی پڑ جاتی تو اسی وقت اس پر 2 حرف لعنت کے بھیج کر جا چکا ہوتا، مگر اس کے برعکس وہ ادینہ کی دکھی حالت سے بہت متاثر ہوا تھا۔ متاسفانہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پرسکون انداز میں بولا، کس بات کا ترس، کیسی ہمدردی؟ نہ تو تم اپاہج ہو اور نہ ہی ترس کھانے کے قابل، صرف جسمانی معذوری ہی تو قابل رحم نہیں ہوتی عماد، وہ نظر جھکائے کہہ رہی تھی، اور عماد کو اس کی بات سمجھنے میں وقت پیش نہیں آئی تھی۔ قدرے توقف کے بعد اس نے مضبوط لہجے میں کہا، میرے لیے صرف یہ اہم ہے کہ تم آج کیا ہو۔ جس طرح تمہیں میرے ماضی سے دلچسپی نہیں، اسی طرح مجھے بھی تمہارے ماضی سے کوئی غرض نہیں۔ تم میرے لیے اتنی ہی رسپیکٹیبل ہو جتنا کہ کوئی دوست ہو سکتا ہے۔ مگر یہ لوگ تو، وہ کچھ کہنے لگی تھی، مگر عماد اس کی بات کاٹ کر سنجیدگی سے بولا، لوگوں کی تو ایسی کی تیسی، جتنا ٹائم لوگ دوسروں کی زندگیوں میں تاک جھانک کرنے میں گزارتے ہیں، اگر اتنا اپنے گرد پیش پر لگائیں تو اپنے کافی پرابلمز حل کر لیں۔ میں نہیں چاہتی عماد کہ میری وجہ سے کوئی ہماری دوستی پر اعتراض کرے۔ اس نے تصدیدہ نظروں سے عماد کے چہرے پر چھائی سنجیدگی کو جانچا تھا۔ پرواہ نہ کرو، اس کی سنجیدگی میں اب خفگی کا عنصر بھی شامل ہو گیا تھا۔ اور ایک بات تم بھی نوٹ کر لو کہ تم صرف اور صرف خود ترسی کا شکار ہو۔ بتاؤ مجھے، کس بات کی کمی ہے تم میں؟ کبھی مجھ سے کانفیڈنٹ بھی کوئی نہیں ہوتا تھا، مگر ڈائیورس والے حادثے کے بعد تو جیسے میں بالکل خالی ہو کر رہ گئی ہوں۔ اس کی آنکھوں میں چمکنے والی نمی عماد کے لیے بہت متاثر کن تھی۔ اس کا واسطہ آج تک لڑکیوں کی جس قوم سے پڑا تھا، وہ سب شوق و چنچل، لاپرواہ اور آزاد طبع کی مالک تھیں۔ ایسے میں ادینہ کا حزن اور سوز دل پرشدت سے اثر انداز ہوا تھا۔ سو واٹ ادینہ، سو واٹ؟ وہ ٹیبل پر دونوں ہاتھ ٹکائے ہوئے اپنے لفظوں پر زور دے کر بولا تھا۔ اس حادثے سے تمہاری زندگی ختم تو نہیں ہوئی، بلکہ زندگی کا ایک دور ختم ہوا اور اگلا دور شروع ہوا ہے۔ زندگی تو مسلسل حرکت کا نام ہے، تجربات و مشاہدات کا نام ہے۔ تھک ہار کر بیٹھنا موت کی علامت ہے، اور اگر دل ہی مردہ ہو جائے تو؟ وہ بڑی کامیاب اداکاری کر رہی تھی۔ تمہارے دل کو تو میں دیکھ لوں گا، فی الحال تو کیک آ رہا ہے، اسے حلال کرنے کی صحیح کرو۔
इमाद ने वेटर को केक समेत आते देखकर हल्के फुल्के अंदाज में कहा तो वो भी मुस्कुरा दी। आज से तुम अपनी पिछली ज़िंदगी भूल कर एक बिल्कुल नई ज़िंदगी का आगाज़ करो और वादा करो कि ज़िंदगी के नाखुशगवार लम्हात को तुम ख्वाब समझकर भूल जाओगी। वो केक पर लगी कैंडल जलाते हुए मुखलिसी का मुजाहिरा कर रहा था। स्याह पैंट, वाइट शर्ट पर सुर्ख प्रिंटेड टाई बांधे, शर्ट की आस्तीनें कोहनियों तक फोल्ड करे, अपने मजबूत सरापे और खड़े नकोश की वजह से किसी तौर पर नज़रअंदाज किए जाने के काबिल नहीं था। मगर जब आंखों पर फरीब की पट्टी बंदी हो तो सामने लगे आईने में अपनी शक्ल दिखाई नहीं देती। ओके सर, अदीना ने भी खुश दिली का मुजाहिरा करते हुए छुरी हाथ में थाम ली थी। थोड़ा सोचकर उसकी तरफ देखते हुए मध्यम लहजे में बोली, ज़िंदगी में पहली बार मुझे इतना अच्छा और मुखलिस दोस्त मिला है इमाद, और मुझे यकीन है कि हम दोनों इस दोस्ती के तकाज़ों को बहुत अच्छी तरह निभाएंगे। यकीनन, वो फ़ौरन बोला था। अदीना ने तमानियत महसूस करते हुए छुरी के साथ केक काट दिया। फिर एक अच्छा सा लंच किया गया था। तुम्हारा गिफ्ट मुझ पर ड्यू है, वो वादा कर रहा था। इमाद, इतना ही बहुत है, उसने कहना चाहा, मगर वो बिल के पैसे प्लेट में रखता उसे टोक गया। दोस्ती के उसूलों से तुमसे ज़्यादा अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ, इसलिए तुम खामोश रहो। ये अच्छी रही। वो हंसती थी। चलो मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूँ, उसने ऑफ़र की तो अदीना ने बिला तामिल उसकी ऑफ़र कबूल कर ली। वो प्लास्टर ऑफ पेरिस के उसी खाली हाथों वाले मुजस्सिमे के सामने खड़ी थी। उसके मुलायम नकोश पर उंगलियां फेरती वो जैसे कहीं दूर निकल गई थी। कितनी मुशाहिबत है हम दोनों में, बज़ाहिर कोई कमी न होते हुए भी कितनी बड़ी कमी है ये। शायद देखने वाली नज़र तो महसूस भी न कर पाए। मैं तो तुम्हारा नुकसान करके कितनी ही देर शॉक्ड रही थी, एक बेचैन मुजस्सिमे के लिए आंसू बहा रही थी, और यहाँ एक जीते जागते दिल को तोड़कर नौफिल अहमद किस कदर पुरसुकून है। उसने बिना आवाज़ के रोते हुए अपना दुख हल्का करना चाहा था। आप जानबूझकर भी तोड़ देती, आपको हक था। बरतर के मुकाबले में कमतर हमेशा ही शिकस्त खाता आया है। नौफिल का लहजा कहीं आसपास ही महका था। कौन सी बरतरी, कैसी बरतरी नौफिल अहमद? रोज़ बरोज़ मैं तो मिट्टी होती जा रही हूँ और तुम इस खेल से महजूज हो रहे हो। काश तुम्हारा वो रूप सच होता। उसकी आंखों में नमी आने लगी थी। दरवाजे पर खटके की आवाज़ सुनकर वो चौंकी ज़रूर, मगर पलटी नहीं थी। अब की बार ज़रा एहतियात कीजिएगा, आपको तो यूँ भी बहुत कुछ तोड़ने की आदत है। नौफिल की आवाज़ ने उसे साकित कर दिया था। चंद लम्हों के बाद वो पलटी तो वो बिस्तर पर बैठा शूज़ उतार रहा था। इसी नुकसान का तवान भर रही हूँ आज। बला का सब्र रखने वाली सबा को लग रहा था जैसे ज़ब्त का याराना टूटा हो, और यह चाहे दुनिया का हर जुल्म बर्दाश्त कर ले, मगर शौहर की बेइतनाई और बेपरवाही की मार नहीं सह पाती। उसे बड़ी तस्लील और कुछ नहीं लगती कि शौहर उसे एक नज़र के काबिल भी न समझता हो। यानी आपका ख्याल है कि उस गुलाब के बदले में आपको यहाँ लाया हूँ? उसने भावों को इससे फाहमी अंदाज में उचकाते हुए पूछा, फिर हल्का सा मुस्कुराते हुए बोला, नो वे, इसके बदले में तुम्हें इतनी ही खूबसूरत चीज़ लाकर यहाँ रखूँगा जो इस कमरे की खूबसूरती में मज़ीद इजाफा कर दे। इस दुनिया में खूबसूरती खूबसूरत चेहरों के बायस नहीं है, खूबसूरत रवैयों के बायस है। और कभी मौका मिले तो अपनी बदसूरती पर भी गौर कीजिएगा, वो झटक कर बोली थी। हाँ, उसके अंदाज से महसूस होते हुए वो हल्का सा कहका लगा बैठा था। फॉर्मल से ट्राउज़र शर्ट में मलबूस टाई के नॉट खोले वो थका हुआ होने के बावजूद बहुत मूड में था, या फिर शायद उसका दिल चलाते हुए वो यही तमानियत महसूस करता था। मुझे अपनी कदर कीमत का बहुत अच्छी तरह अंदाज़ा है, और कदर कीमत सिर्फ बाहैसियत चीज़ों से पूरी होती है। ये आपका दोगलापन है, और जिस दिन आपका असली चेहरा लोगों के सामने आएगा उस दिन आपको अपनी असली कदर कीमत का भी पता चल जाएगा। वो अंदरूनी टूट फूट की सद में थी। मुश्ताल सी होठी तो वो गर्दन से टाई निकालता हंसता हुआ उठ खड़ा हुआ। आप इसे दोगलापन कह रही हैं, जबकि लोग मुझे एक बहुत अच्छा बिजनेसमैन कहते हैं। उसके सामने खड़ा उसकी आंखों में देखते हुए वो जताने वाले अंदाज में कह रहा था। सबा को लगा वो ज़मीन में धंसती चली जा रही हो। आंखों में फैलती नमी ने उसके वजह मर्दाना नकोश को गड़बड़ कर दिया था। आप मेरे साथ ये गेम नहीं खेल सकते, आपको कोई हक नहीं पहुंचता। आंसुओं का गोला उसके हलक में फंसने लगा था। इसके लिए ना तो पहले मुझे आपकी इजाज़त थी और ना ही अब है। वो पलटा और दराज में से सिगरेट का पैकेट निकाल कर उसने सिगरेट लबों में दबाई और लाइटर से उसे शोला दिखाने लगा। मैं भी सबको आपकी असलियत बता दूंगी,
اس کے لیے مجھے بھی آپ کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ سر تپا جل رہی تھی۔ ایسا گیم کھیلنا بہت دل گردے کا کام ہے۔ اگر آپ ایسا کر سکتی ہیں تو بس شوق۔ وہ کش لگانے کے بعد اسے انگلیوں میں دباتا، ہونٹوں اور نٹنوں سے دھواں خارج کرتا ہوا بے پرواہی سے کہہ رہا تھا، اب آپ کو اپنی بہن کی بربادی کا کوئی غم نہیں ہے۔ صبا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ قیامت لے آئے۔ آپ کے حوصلے سے بھی میں بہت اچھی طرح واقف ہوں۔ وہ زیر لب مسکرا رہا تھا، اور واقعی اپنے حوصلے سے تو صبا بھی واقف تھی۔ وہ تو مر کر بھی انس اور نگین کی ہستی بستی زندگی تباہ نہیں کر سکتی تھی۔ یہ حوصلہ تو صرف نوفل احمد ہی میں تھا۔ کتنے آرام سے اس نے اندھی بازی لی تھی۔ صبا میر کی جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو اب تک دونوں گھر بربادی کی زد میں ہوتے۔ اتنا جان لیا مجھے، مگر میری قدر نہیں پہچانی۔ اس کے دل میں طوفان سا اٹھنے لگا۔ اپنے سالے سے شادی کیوں نہیں کر لی؟ اس کے چٹکتے لہجے پر نوفل نے بہت چونک کر اسے دیکھا، پھر بہت آرام سے بولا، جن کے ساتھ ساری عمر کا تعلق ہو، ضروری تو نہیں کہ ان سے شادی ہی کی جائے۔ محبت دوسروں کے دل میں رہنے کا احساس کا نام ہے۔ آپ تو محبت کا نام بھی مت لیا کریں، آپ کا تو اس جذبے سے دور کا بھی واسطہ نہیں ہے۔ وہ بھڑک اٹھی تھی۔ آپ کو کیسے پتہ چلا صبا بی بی؟ وہ اس کے انداز سے بہت ہنس اٹھا تھا۔ اس کے بلا مقابل آ کھڑا ہوا تھا، پھر اس کی نگاہ کو گرفت میں لے کر بولا، آپ نے برتا ہی کہا ہے میری محبت کو۔ اس کا لہجہ بہت ٹھہرا ہوا تھا۔ دلکش گونج سگریٹ کی خوشبو آن واحد میں صبا کو اپنی لپیٹ میں لے گئی تھی۔ اوپر سے اس کے لفظوں کا کھیل، ایسا کوئی رشتہ ہی دونوں کے مابین کب استوار ہوا تھا کہ یہ جھجک دور ہو پاتی؟ آپ نے ایسا حق دیا ہی کب ہے؟ پتہ نہیں کیسے اس کی زبان پھسل گئی تھی۔ خود اس کا دل بھی دھک سے رہ گیا تھا۔ کب تو وجاہت نے یوں اپنے حصار میں لیا کہ زمین میں گر جانے کو جی چاہنے لگا۔ اس کے خجالت سے سرخ ہوتے رخساروں اور ان پر سجدہ ریز سیاہ گھنی پلکوں نے لہجہ بھر کو نوفل کی نگاہوں کو جکڑ لیا تھا، مگر اگلے ہی پل وہ خود کو سنبھال گیا۔ آپ کیا کریں گے اس محبت کو برت کے؟ بقولا کہ گزشتہ محبتوں ہی نے آپ کو مالا مال کر رکھا ہے۔ وہ بہت پرسکون لہجے میں اس کے کہے الفاظ دہرا رہا تھا، انداز ایسا ہی تھا جیسے اس کی مرضی کے افیئرز کا ذکر کر رہا ہو۔ بے بسی کی زیادتی نے اسے کھولا دیا۔ ہاں، نہیں ہے کوئی شوق مجھے آپ کی محبت کو برتنے کا۔ اگر آپ نے کسی غرض سے اس شادی کو اہتمام کیا تھا تو میں نے بھی بہت خوشی سے رضامندی نہیں دی تھی۔ نوفل کی یک لخت خاموشی نے اس کے دل میں ٹھنڈک اتار دی۔ اس کی طرف دیکھے بغیر وہ رونے کی خواہش کو دل میں دباتی صوفے میں دھنس گئی۔ چلے اچھا ہوا آج یہ بات بھی سامنے آ گئی کہ آپ مجھ سے شادی کرنے کو تیار نہیں تھی۔ کل میں اکیلا ہی تو قصوروار نہیں ٹھہرایا جاؤں گا اس معاملے میں۔ قدر توقف کے بعد اس نے بہت معتدل لہجے میں کہا تھا، مگر میں اپنی زندگی اس قید میں گزارنے کو تیار نہیں ہوں۔ جب ہمارے درمیان کوئی رشتہ ہی نہیں ہے تو پھر فقط ایک کمرے میں رہنے کا کوئی جواز نہیں ہے۔ اس کی سنگ دلی صبا کو چور چور کر رہی تھی۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کون سے ایسے الفاظ کہے جو اس کا سارا اطمینان اور سکون غارت کر دے۔ اوکے جی، تو ہمارا ایپیسوڈ ہی میں ختم ہوتا ہے، اور آج کے ایپیسوڈ میں تو موسٹلی صبا اور نوفل ہی تھے، اور مجھے ادینہ کو تو بالکل سمجھ نہیں آ رہا۔ اس کو نوفل بھی چاہیے، مات بھی چاہیے، وہ دو شادیاں کرے گی، اور مطلب اس کو دو شادیاں کرنی ہے، 3-4 اور کرنی ہے، سمجھ میں ہی نہیں آ رہا۔ اگر مطلب ٹھیک ہے اماد سے کرنی تھی، اماد کے ساتھ ٹھیک ہے، بٹ پھر نوفل کو تو چھوڑ دو، بٹ لیکن وہ نوفل کو بھی پریشان کر رہی ہے، اس کی لائف بھی برباد کر رہی ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا وہ کیا کرنا چاہتی ہے۔ بہت ہی ایول پلانس ہیں اس کے۔ اور بیچاری صبا، اگر میں نے رو جاؤں نا واقعی پڑھتے پڑھتے، تو آپ پلیز مجھے نا اوائڈ کر دیجیے گا میرے رونے کو، کیونکہ میں بتا بھی نہیں سکتی، مجھے واقعی بہت برا لگتا ہے اس کا۔ مطلب ایک مس کمیونیکیشن، ایک چھوٹی سی مس کمیونیکیشن اور ایک چھوٹی سی مس انڈرسٹینڈنگ آپ کی لائف کو کس طرح بدل سکتی ہے۔ ہمیں یہ جو میسیج مل رہا ہے نا، ہمیں اس کو بہت دھیان سے سمجھنا چاہیے، بیکاز ہماری لائف میں تو شاید ایسا نہ ہو، بٹ ہو سکتا ہے کسی اور کی لائف میں ہو، اور کیا پتہ کوئی اور ہی بات سمجھ جائے۔ اور کیا ہمیں بھی تو لیسن ملتا ہے کہ ہمیں جو بھی شکایت ہے، جو بھی شکوہ ہو، وہ ہمیں اسی سے کرنا چاہیے۔ چلیں اب دیکھیں گے آگے کیا ہوگا، اور آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ہمارے انسٹا اکاؤنٹ کو فالو کر لیجیے، اور ہم آپ سے کل ملیں گے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔